Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum student. Today our topic is Rutherford effects which is taken from grade 9 chemistry book. So let's start our lecture. Student, आज के हम इस लेक्चर में तीन मेन पॉइंट्स को समझेंगे जो कि रदरफोर्ड्स के डिफेक्ट हैं। तो इसमें हमारे पास जो पहला पॉइंट है वो ये है कि रदरफोर्ड मॉडल्स डज नॉट एक्सप्लेन द स्टेबिलिटी ऑफ एन एटम। यानी रदरफोर्ड का जो मॉडल था उसने एटम की स्टेबिलिटी को सही से एक्सप्लेन नहीं किया। एटम की स्टेबिलिटी से क्या मुराद है, इसको समझने के लिए हमें थोड़ा सा इनसाइड देखना होगा। स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है कि रदरफोर्ड का जो मॉडल था, इस मॉडल को प्लैनेटरी मॉडल कहा जाता है। यानी जिस तरह सूरज के गिर्द प्लैनेट्स रिवॉल्व करते हैं, बिल्कुल ठीक इसी तरह से रदरफोर्ड ने नजरिया पेश किया कि न्यूक्लियस के गिर्द इलेक्ट्रॉन यानी चार्ज पार्टिकल रिवॉल्व करते हैं। जैसा कि आप इस फिगर में देख भी सकते हैं कि यहाँ हमारे पास ब्लू कलर का जो इलेक्ट्रॉन है विच इज चार्ज पार्टिकल, वो रिवॉल्व कर रहा है न्यूक्लियस के गिर्द। लेकिन स्टूडेंट, यहाँ इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब रदरफोर्ड का ये नज़रिया आया तो साथ ही मैक्सवेल की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी भी आ गई। मैक्सवेल की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी ये कहती है कि जब भी एक चार्ज पार्टिकल किसी दूसरे चार्ज पार्टिकल के गिर्द रिवॉल्व करेगा तो वो अपने अंदर से एनर्जी को इमिट करेगा। तो अगर हम रदरफोर्ड की ये बात मान लें कि ये जो चार्ज पार्टिकल विच इज कॉल्ड इलेक्ट्रॉन ये न्यूक्लियस के गिर्द रिवॉल्व कर रहा है, तो मैक्सवेल की हमें ये बात भी माननी होगी कि वो एनर्जी इमिट करेगा। और अगर ये एनर्जी इमिट करेगा तो क्योंकि रदरफोर्ड ने यह कहा था कि ये जो चार्ज पार्टिकल है ये कॉन्टिन्यूसली एनर्जी को इमिट करेगा, क्योंकि ये कॉन्टिन्यूसली रिवॉल्व कर रहा है इस न्यूक्लियस के गिर्द। तो जब ये कॉन्टिन्यूसली रिवॉल्व करेगा तो मैक्सवेल की थ्योरी के मुताबिक ये कॉन्टिन्यूसली एनर्जी भी इमिट करेगा। और अगर ये कॉन्टिन्यूसली एनर्जी इमिट करता रहा तो इसके पास एनर्जी खत्म हो जाएगी। स्टूडेंट, आपको ये बात पता होनी चाहिए कि जितनी इस इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी ज़्यादा होगी उतना ही ये न्यूक्लियस से ज़्यादा दूर होगा। तो जब इसकी एनर्जी ख़त्म होती जाएगी तो ये न्यूक्लियस के पास आता जाएगा, जिसको आप यहाँ ऑब्जर्व भी कर सकते हैं। इस दूसरी फिगर में आप देख सकते हैं कि इस इलेक्ट्रॉन यानी इस चार्ज पार्टिकल के पास जो जो एनर्जी खत्म हुई तो ये न्यूक्लियस के पास आकर न्यूक्लियस से टकरा जाएगा। और अगर ये चार्ज पार्टिकल न्यूक्लियस से टकरा गया तो एटम का स्ट्रक्चर ही कोलैप्स कर जाएगा। और स्टूडेंट, अगर एटम का स्ट्रक्चर ही कोलैप्स कर गया तो जितनी भी चीज़ें हमारे इर्द गिर्द बनी हैं वो सारी की सारी एटम से मिलकर बनी हैं। अगर एटम का स्ट्रक्चर ही ना रहा तो फिजिकली चीज़ें भी नहीं रहेंगी। लेकिन स्टूडेंट, ये बात फिजिकली पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब ये है कि रदरफोर्ड का ये जो नज़रिया था कि एटम किस तरह कॉन्टिन्यूसली, इसमें जो चार्ज पार्टिकल है वो कॉन्टिन्यूसली किस तरह रिवॉल्व कर रहा है, रदरफोर्ड इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाया। स्टूडेंट, अगर हम ये बात करें कि मैक्सवेल की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी सही नहीं थी, तो स्टूडेंट आपको ये बात पता होनी चाहिए कि मैक्सवेल ने उस टाइम इस थ्योरी को एक्सपेरिमेंटल प्रूव भी किया। तो इसमें रदरफोर्ड का ये नज़रिया कि ये जो चार्ज पार्टिकल है वो न्यूक्लियस के गिर्द कॉन्टिन्यूसली रिवॉल्व कर रहा है, रदरफोर्ड ने उस टाइम इसको सही से एक्सप्लेन नहीं किया, जिसकी वजह से हम ये कह सकते हैं कि ये रदरफोर्ड का डिफेक्ट है। इसको आगे बाद में आने वाले साइंसदान जिस तरह बोहर है उन्होंने इसको सही से एक्सप्लेन किया, लेकिन फिलहाल हमें ये देखना है कि ये रदरफोर्ड का डिफेक्ट था। रदरफोर्ड इसको सही से एक्सप्लेन नहीं कर पाया कि ये जो चार्ज पार्टिकल है ये न्यूक्लियस के गिर्द किस तरह कॉन्टिन्यूसली रिवॉल्व कर रहा है। तो स्टूडेंट, हम इसको अपने एग्जाम में किस तरह से लिखेंगे इस सारी डिटेल बात को, तो इसको इस तरह से लिखेंगे कि अकॉर्डिंग टू द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी वही है जो मैक्सवेल ने इंट्रोड्यूस की। ड्यूरिंग द एक्सेलरेशन द चार्ज पार्टिकल लॉस एनर्जी, जब इसका एक्सेलरेशन होता है इस चार्ज पार्टिकल का तो ये एनर्जी को लॉस करता है। दिस लॉस ऑफ एनर्जी स्लो डाउन द स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड इवेंचुअली द इलेक्ट्रॉन्स फॉल इनटू द न्यूक्लियस। तो ये इलेक्ट्रॉन की स्पीड को कम करेगा और जिस तरह के आप इस फिगर 2 में देख रहे हैं, और इलेक्ट्रॉन जो है वो न्यूक्लियस के ऊपर जाकर गिर जाएगा एंड द एटम कोलैप्स, और एटम जो है वो तबाह हो जाएगा। बट फिजिकली इट इज नॉट ट्रू। इसके बाद अगर हम सेकंड पॉइंट की तरफ मूव करें तो यहाँ हमारे पास सेकंड पॉइंट स्टूडेंट ये है कि रदरफोर्ड मॉडल डज नॉट डिस्क्राइब एनीथिंग अबाउट द डिस्ट्रीब्यूशंस एंड द एनर्जीज ऑफ द इलेक्ट्रॉन। रदरफोर्ड स्टूडेंट नहीं बता सका कि हमारे पास ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो न्यूक्लियस से कितना दूर हैं और इनके पास कितनी एनर्जीज हैं।
जिस तरह के हमें पता है کہ جو ہمارے پاس الیکٹرونز ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ شیلز میں ہوتے ہیں، کے شیل، ایل شیل، ایم شیل. تو ردرفورڈ اس ٹائم یہ ایکسپلین نہیں کر پایا کہ ڈفرینٹ جو الیکٹرونز ہیں ان کے پاس ڈفرینٹ انرجیز ہوتی ہیں. ردرفورڈ کا یہ ماننا تھا کہ سب الیکٹرونز کی انرجی سیم ہے، لیکن جب مائکروسکوپیکلی ان کو دیکھا گیا تو ہر الیکٹران کی ڈفرینٹ انرجیز تھی. تو یہ جو پوائنٹ ہے وہ ردرفورڈ کے ڈیفیکٹ کے طور پر سامنے آیا. تو اس کو ہم اس طرح سے کہہ سکتے ہیں، جس طرح آپ فگر 1 میں دیکھ سکتے ہیں کہ جو الیکٹرانز ہیں، اگر ہم ردرفورڈ کے پوائنٹ کو دیکھیں تو ردرفورڈ کا یہ ماننا تھا کہ تمام الیکٹران کی سیم انرجیز ہوتی ہیں، لیکن دراصل ہمارے پاس تمام الیکٹرانز کی انرجیز سیم نہیں ہیں، بلکہ وہ ڈفرینٹ شیلز یا ڈفرینٹ آربٹ میں ریوالو کر رہے ہیں، جس طرح آپ اس فگر 2 میں دیکھ سکتے ہیں. تو اس پوائنٹ کو ہم کس طرح سے لکھ سکتے ہیں؟ اس پوائنٹ کو ہم اس طرح سے لکھ سکتے ہیں کہ اکارڈنگ ٹو دا ردرفورڈ دیر از اے سنگل آربٹ. ردرفورڈ کے مطابق ایک ہی آربٹ ہے. دیٹ مین آل الیکٹران ہیو دا سیم انرجیز، یعنی تمام الیکٹرانز کی انرجی سیم ہے. بٹ اٹ ہیو سین لیٹر دیٹ دا الیکٹران ہیو ڈفرینٹ انرجیز، لیکن بعد میں یہ دیکھا گیا کہ الیکٹرانز کی ڈفرینٹ انرجیز ہیں ڈیو ٹو دا پریزنس ان دا ڈفرینٹ شیل لائک کے، ایل اینڈ ایم شیل. تو ڈفرینٹ شیلز ہونے کی وجہ سے ان الیکٹرانز کی ڈفرینٹ انرجیز ہیں. تو یہ بھی اسٹوڈنٹ ردرفورڈ کا ایک ڈیفیکٹ سامنے آیا. اب ہم موو کرتے ہیں ردرفورڈ کے تیسرے ڈیفیکٹ کی طرف، جو کہ ہمارے پاس لاسٹ ڈیفیکٹ ہے. اسٹوڈنٹ یہ جو لاسٹ ڈیفیکٹ ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہمارے پاس یہ ہے کہ ردرفورڈ ماڈل واز unable to explain the line spectrum given by every element. جو ایوری ایلیمنٹ لائن اسپیکٹرا دیتا ہے وہ ردرفورڈ ایکسپلین نہیں کر پایا. اب یہ لائن اسپیکٹرا ہے کیا؟ تو یہ بیسیکلی اس طرح سے آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ جب بھی ہم وائٹ لائٹ کسی ایٹم میں سے پاس کرتے ہیں تو وہ جو وائٹ لائٹ ہوتی ہے وہ ڈفرینٹ کلر میں سپلٹ ہو جاتی ہے. جیسا کہ یہاں ہمارے پاس پرزم ہے، یعنی یہاں ایٹمز ہیں اور ان ایٹم کے اندر سے ہم وائٹ لائٹ کو پاس کر رہے ہیں. تو یہ جو وائٹ لائٹ ہے وہ ڈفرینٹ کلر میں سپلٹ ہو گئی ہے. اس کو کہتے ہیں لائن اسپیکٹرا. تو جب بھی ہم کسی بھی ایٹم سے، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے پرزم میں سے ہی گزارنی ہے، کسی بھی ایٹم میں سے آپ جب وائٹ لائٹ گزاریں گے تو وہ وائٹ لائٹ سپلٹ ہو جائے گی. تو وائٹ لائٹ کچھ اس طرح سے سپلٹ ہوتی ہے کہ وہ ڈفرینٹ ہمارے پاس اسپیکٹرم بناتی ہے. ایک اسپیکٹرم یہ ہے، امیشن اسپیکٹرم ہوتے ہیں، پھر ایبزارپشن اسپیکٹرم ہوتے ہیں. یہ ایک الگ ٹاپک ہے اور ان کے لیے ایک پورا لیکچر جو ہے یہ ڈیزرو کرتے ہیں. لیکن اب فی الحال ہم اتنا سا دیکھتے ہیں کہ یہاں جو ہمارے پاس ڈفرینٹ کلر میں وائٹ لائٹ سپلٹ ہوتی ہے، جب بھی ہم ایٹم کے اندر سے لائٹ گزاریں تو لائن اسپیکٹرا بنتا ہے. اب جیسا کہ ہمیں پتا ہے کہ ردرفورڈ نے کہا تھا کہ ایٹم جو ہے وہ کانٹینیوسلی ریوالو کر رہا ہے نیوکلیس کے گرد، تو اس کو کانٹینیوس اسپیکٹرم بنانا چاہیے. لیکن ریئل میں جب دیکھا گیا تو لائن اسپیکٹرا جو ہے وہ بن رہا تھا، اس طرح کا اسپیکٹرا بن رہا تھا. تو ردرفورڈ اس کو ایکسپلین نہیں کر پایا کہ جب ایٹم میں سے لائٹ گزرتی ہے تو وہ ڈفرینٹ 7 کلر میں کیوں سپلٹ ہو رہی ہے. بیسیکلی بعد میں ہمیں تو یہ پتا چلا کہ اس میں ڈفرینٹ انرجیز لیولز ہوتے ہیں. آسان لفظوں میں ڈفرینٹ شیلز ہوتے ہیں اور ان ڈفرینٹ شیلز کی وجہ سے انرجی، جو لائٹ انرجی ہے وہ سپلٹ ہو جاتی ہے انٹو 7 ڈفرینٹ کلرز میں. لیکن ردرفورڈ کے ہاں، چونکہ جس طرح کہ ابھی ہم نے پچھلی سلائیڈز میں دیکھا کہ ردرفورڈ کو یہ بات نہیں پتا تھی کہ ایٹمز کے اندر ڈفرینٹ انرجیز لیولز ہوتے ہیں. یہ بات تو ہمیں بوہر نے سمجھائی. تو اس وجہ سے ردرفورڈ کے اکارڈنگ یہ سپلٹ نہیں ہونی چاہیے، لیکن اصل میں دیکھا گیا تو یہ سپلٹ ہو رہی تھی، کیونکہ ہمیں بعد میں پتا چلا کہ ایٹم کے اندر ڈفرینٹ انرجیز لیولز ہوتے ہیں جس کو ہم ڈفرینٹ شیلز بھی کہتے ہیں. تو اس پوائنٹس کو ہم کس طرح سے ایکسپلین کر سکتے ہیں کہ اکارڈنگ ٹو دا ردرفورڈ دیر از اے سنگل آربٹ دیٹ مینز آل الیکٹران ہیو دا سیم انرجیز. ردرفورڈ کے مطابق صرف ایک ہی آربٹ ہے اور تمام الیکٹرانز کی سیم انرجی ہے. بٹ اٹ ہیو سین لیٹر دیٹ دا الیکٹران ہیو دا ڈفرینٹ انرجیز. لیکن بعد میں دیکھا گیا کہ الیکٹرانز کی ڈفرینٹ انرجیز ہیں ڈیو ٹو دا پریزنس ان دا ڈفرینٹ شیلز لائک کے، ایل اینڈ ایم شیلز. تو اسٹوڈنٹ دس از آل اباؤٹ دا ردرفورڈ ڈیفیکٹس. یہ 3 مین پوائنٹس تھے جو ردرفورڈ کے ڈیفیکٹس ہیں. آپ لوگوں نے جو اس میں چیز یاد کرنی ہے وہ اس میں یہ جو وائٹ کلر میں نے پوائنٹس ہائی لائٹ کیے ہیں یہ پوائنٹس یاد کرنے ہیں. لیکن اس کو ڈیٹیل میں سمجھنے کے لیے نیچے یہ جو یلو کلر میں ہم نے لکھا ہے یہ ڈیٹیل میں اس کو آپ یاد کر سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں اپنے سمجھنے کے لیے. لیکن پیپر میں آپ نے صرف جسٹ یہ جو وائٹ کلر میں ہم نے لکھا ہے اسی کو آپ یاد کریں گے اور لکھیں گے. تو اس کے ساتھ ہمارا آج کا لیکچر جو ہے وہ کمپلیٹ ہوا. ملتے ہیں ایک نیو لیکچر کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.